हमारी वैली में किसी पर्सन गरस मज डायबिटी पेशेंट आसने की शुगर पेशेंट आसने की तत आसन तम यस तम सीरीज तम इंजेक्शन मौजूद गोया कि चक्सी गरस मज कुछ तामत नशस मज मुब्तला गोमुत यमन चीजन साम हेन जरूरत पन्निस बॉय सज फिक्र करने जरूरत पन्ने बेन हज फिक्र करने जरूरत गरस मज बोज 5 बोज 10 हर अकिस फिक्र करने जरूरत अस मज हर अख जिम्मेदार हर अकिस गछ पन्ने जिम्मेदारी हंदिस बारस मज सवाल बहसत मोल मालिश जिम्मेदारी बहसत बोय बोइस जिम्मेदारी बहसत बेन जिम्मेदारी। अगर आपको लगता है कि कोई इस चीज में मुलविस है या any बिहेवियर टाइप प्लीज गाइड हिम एंड इनको बता दीजिए उसके बारे में ताकि ये हेकन तमिस योरे अप्रोच कर काउंसिल कर इन सारी चीज मद्देनजर थवित मे यह गुजारिश कि पेरेंट्सन पज यह जान कि मोन बच्चे हज कर नंबर 2 यह पज जान कि यह कूर तह कर कोर इक्वली वनकस अ चीज मज रिस्पॉन्सिबल त्रोयम यह चीज कि यह गि जान कि यह 18 वुहर या 19 वुहर तो यह योत कर 40 वुहर हेक ठीक है। सो ऑल दीज फैक्टर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट हर कोई उतना ही ससेप्टेबल वन ससेप्टेबिलिटी ज्यादा आई एम वेरी थैंकफुल टू मिस्टर शौकत साहब जो हमारे डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर है उन्होंने यहाँ पे ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया। एक्चुअली इसमें अगर हम देखेंगे पर्टिकुलरली कश्मीर वैली पिछले 2-3 सालों के अराउंड मोर देन 1500% हो गया इन रेवेन्यू। पर्टिकुलरली हम यहाँ पे अगर देखेंगे यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा हेरोइन बिकैनम जिसको हम चरस कहते हैं चरस और ब्राउन शुगर का ज़्यादा इस्तेमाल होता है। पर्टिकुलरली जो एज ग्रुप है दैट्स फ्रॉम 15 to 33। तो आज यहाँ प्रोग्राम था पटन ITI में ड्रग रिडक्शन के बारे में क्योंकि यूथ को नहीं करना चाहिए ड्रग्स से नो टू ड्रग्स से यस टू लाइफ। आपको कैसा लगा आज का प्रोग्राम? अस्सलाम वालेकुम। आज का जो ये प्रोग्राम हुआ अबाउट ड्रग्स के बारे में अबाउट द अवेयरनेस ऑफ ड्रग्स इट वाज वेरी हेल्पफुल एंड फ्रूटफुल program here and I am very much thankful to all the dignitaries who are present here. They gave us very fruitful information regarding drugs. First of all यहाँ पर हमें एक अच्छी बात मतलब पता चली कि that girls are also involved in this thing. So how we can overcome from these problems? Some remedial measures were discussed here because being a so you mean to say here that this program is very fruitful. Such programs should be conducted in the society. Of course, this program was very fruitful and such programs should be conducted from time to time for the betterment of society and for the betterment of citizens of the society. So what will be your message to the rest of the girls from your end regarding this say no to drugs? My message for all the youths, especially for the girls, that we should be responsible for in each and every step of our life. Because our dignitaries said that awareness is very much important. क्योंकि अभी हम मौजूद हैं ITI पटन में तो यहाँ आज एक इम्पोर्टेंट एंड इंफॉर्मेटिव अवेयरनेस कैंप ऑर्गेनाइज किया गया है जिसके चीफ गेस्ट थे डिस्ट्रिक्ट सोशल वेलफेयर ऑफिसर शौकत साहब। हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे आज के इस प्रोग्राम के बारे में। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जहाँ तक आज के इस प्रोग्राम के बारे में जो प्रोग्राम यहाँ पे मुनक़िद हुआ, ये हमारा एक वीक लॉन्ग अवेयरनेस कैंपेन चल रहा है डिस्ट्रिक्ट में ड्रग डिमांड रिडक्शन के हवाले से। जी सर। इसमें हम जनरली जो यूथ है हमारे स्टूडेंट्स हैं बॉयज़ गर्ल्स दोनों, उनके इसमें एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में या जो भी बाकी डिग्री कॉलेज हैं हायर सेकेंडरीज हैं एक अवेयरनेस फैलाने की कोशिश कर रहे हैं कि ड्रग्स का जो अब्यूज़ है, जो ड्रग्स का मैनेज जो हमारी सोसाइटी में हमारी सोसाइटी को खोखला बनाते जा रहा है कि उसके हवाले से जो इल इफेक्ट्स हैं उसके बारे में स्टूडेंट्स को बाखबर किया जाए और कैसे ड्रग्स से छुटकारा पाएँ। जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं उनके लिए डे एडिक्शन फैसिलिटीज़ हैं, पुलिस के थ्रू चल रहे हैं, हमारे डिपार्टमेंट के थ्रू चल रहे हैं।
تو آج بھی ہمارے یہاں پٹن میں ITI میں ہمارا ایک پروگرام تھا کہ اسی سلسلے میں ہم اسٹوڈنٹس کو ہم نے ایک اویئرنیس کیمپین ان کے لیے کیا. جی سر, اپارٹ فرام دس پروگرام اویئرنیس کیمپ, واٹس یور رول ان دا سوسائٹی ریگارڈنگ دس ڈرگ ریڈکشن؟ آپ کا رول کیا رہتا ہے سوسائٹی میں اس پروگرام کے بغیر؟ سوسائٹی میں ہمارا مینلی یہ رول ہے کہ جو بھی لوگ اس میں انوالو ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کریں, ان کے لیے ڈی ایڈکشن سینٹرز میں ان کو لائیں, ان کو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے سائیکالوجیکل تھراپیز ہیں یا ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے ان کے لیے کچھ گورنمنٹ نے کچھ فائنانشیل یہ بھی ارینجمنٹ بھی رکھا ہے, کیونکہ کچھ لوگ اس میں پائے گئے ہیں کہ ان کو انمپلائمنٹ کی وجہ سے وہ ڈرگس کی جال میں پھنسے ہیں. ان مینلی یہی مقصد ہے کہ ڈرگ کے یہ جو ڈیتھ ٹریپ ہے, جال ہے, ان کو ان بچوں کو ان سے اس جال میں سے نکالے. Finally, sir, at the end of the day, what will be your message to the youth of Baramulla? یوتھ کو میری یہی میسیج ہے, ڈرگ ایبیوز جو ہے یہ ایک ڈیتھ ٹریپ ہے, یہ پھانسی کا پھندا ہے. سمپلی اس سے باہر نکلیے, اس سے دور رہے, اپنے جو ڈریمز ہیں, اسٹڈیز ہیں, ان کی طرف کنسنٹریٹ کریں. ڈرگس کی ایل ایفیکٹس کو جانیں, چاہے فائنانشیل ہو, اکنامیکل ہو, سوشل ہو, ریلیجس ہو, لیگل ہو. اس کے ایل ایفیکٹس بہت خطرناک ہیں. یہ پھانسی کا پھندا ہے. الٹیمیٹلی یہ ہماری سوسائٹی کو خراب کر رہے ہیں اور اس کی طرف ہماری سوسائٹی کھوکھلا ہوتی جا رہی ہے. مہربانی کر کے اس سے دور رہے اور اپنی اسٹڈیز اور جو آپ کے ڈریمز ہیں ان کی طرف کنسنٹریٹ کریں. ناظرین, آپ نے یہاں پہ دیکھا آج ITI پٹن میں میگا اویئرنیس کیمپ تھا ریگارڈنگ ڈرگ ریڈکشن, جس کے چیف گیسٹ تھے ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر آفیسر بارامولہ مسٹر شوکت احمد. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پٹن کی پوری ایڈمنسٹریشن موجود تھی, جس میں SDM پٹن, میونسپل چیئرمین پٹن, تحصیلدار پٹن, پرنسپل ہائر سیکنڈری اسکول پٹن اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے ڈاکٹر سعید طفیل اور بھی کچھ یہاں ذمہ دار شخصیت موجود تھے. آخر پر ہم نے بات کی ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر آفیسر بارامولہ سے. اس نے بھی اپنی میسیج میں یہی کہا ہے کہ لوگوں کو چاہے, یوتھ کو چاہے کہ وہ ڈرگس کو اوائڈ کرے. اس ضمن میں SDM پٹن نے اپنی میسیج میں یہ کہا کہ اس وقت پریزنٹ جو ان یوتھ کی رسپانسبلٹی ہے, ان کو چاہیے کہ وہ اپنی اسٹڈیز کی طرف سے زیادہ توجہ دے, اپنی صحت کی طرف سے زیادہ توجہ دے اور ڈرگس کو اوائڈ کرے. اس نے اپنے میسیج میں یہ بھی کہا ہے, سے نو ٹو ڈرگس, سے یس ٹو لائف. دیجیے اجازت. ساحل نذیر وانی, تعمیل ارشاد کے لیے.